اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودها الناس والحجارہ صدق اللہ العظیم وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حب محترم جناب محمد خواجہ عارف الدین صاحب، ناظم جامعۃ الصفا شہر ورنگل و جنرل سیکرٹری مجلس شورا کل ہند جماعت اسلامی ہند، جو ہمارے شہر کے ایک قابل فخر، قابل تکریم شخصیت ہیں، ایک انمول ہیرا ہیں، جن کی اور جن کے دوستوں کی مساعی سے یہ جامعہ بہت جلدی ترقی کی راہ پر گامزن ہو چکا ہے۔ ہمارے لیے، شہر کے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ بڑے نامور ملک کے مشہور صاحب قلم، اہل علم حضرات، علماء کرام ہمارے شہر کے اس عظیم درسگاہ کے جلسے میں شریک ہیں۔ یہ عارف بھائی کی محبت ہے کہ مجھ ہیج مداں کو بھی ایسے موقع پر یاد رکھتے ہیں۔ یقیناً استفادے کا ایک بہترین موقع ہے، ہماری مغفرت کا بہترین توشہ ہے۔ ہم شہر میں دیکھتے ہیں کشا کوئی مشاعرہ ہوتا ہے تو اس مشاعرے میں اگر کوئی خاتون شاعرہ آتی ہے تو بڑی تیزی سے قدم آگے بڑھتے ہیں اور رات کے پچھلے حصے تک مشاعرے میں پوری چاق و چوبندی کا اظہار کرتے ہیں۔ کتنی بڑی لعنت برستی ہے کسی غیر محرم کو اگر ہم دیکھیں گے، فرشتوں کی طرف سے لعنت برستی ہے۔ لیکن یہ جلسہ جس میں قرآن کا تذکرہ ہو رہا ہے، جس میں محسن اعظم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو یاد کیا جا رہا ہے، یقیناً فرشتے گواہ ہیں، اللہ کی بارگاہ میں گواہی دیتے ہیں کہ یہ بندے تیری یاد میں بیٹھے۔ اس لیے 11 بجے تک بیٹھنا بھی ہمارے لیے بڑے نفع کا سودا ہے۔ احسان ہے ہمارے مہمانوں کا کہ میں اٹھ کر 1 سے 2 مرتبہ گیا، لیکن ہمارے معزز مہمان صاحب قلم، مشہور عالم دین پروفیسر صاحب مولانا محسن عثمانی ندوی صاحب، جو ہمارے شہر میں پہلی مرتبہ تشریف لائے جامعہ کی دعوت پر، ہم سب یقیناً مسرور ہیں، آپ کا تہ دل سے خیر مقدم کرتے ہیں۔ آپ اپنی جگہ استقامت کے پہاڑ بن کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ مولانا محترم سے استفادہ کرنا ہے۔ مفتی صاحب کی بھی بڑی مؤثر تقریر ہم نے سنی، جس سے ہمارے اندر ایمانی حرارت پیدا ہوئی۔ میں صرف 2 باتیں عرض کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اے لوگو، اے ایمان والو، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو، اپنے بال بچوں کو، اہل و عیال کو
जहन्नम की आग से बच। ये मशहूर आयत, वो आग जिसका ईंधन पत्थर होंगे और इंसान हो, जिनको ईंधन के तौर पर जहन्नम में इस्तेमाल किया जाएगा, उस आग से बच। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम सब ऐ लोगों निगहबान, राई हैं, निगहबान हैं, अपनी रईयत की निगहबानी किया कर। वकुल्लुकुम मसऊलुन अन रईयतिही, तुम्हारी रईयत के बारे में, तुम्हारे मातहत अफराद के बारे में तुमसे क़ियामत के दिन सवाल किया। तुम्हारी बात पुरस होगी कि तुमने उनको दीनदार बनाया, तुमने उनको बेहतरीन तालीम दी या नहीं दी। ये सबसे पहले सवाल हो। हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों को दीन की तालीम, उनकी दीनी खुतूत पर तरबियत करें। एक वाकया सुना के बात को खत्म करता हूं। एक मदरसे के जलसे में एक तालिब इल्म ने नज़म पढ़ी थी, वाकया मशहूर है। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादे गरीबों की बरलाने वाले, डिप्टी इंस्पेक्टर नायब नाज़िर तालीमात मौजूद थे। इस्लामिक स्टडीज के दीनियात के टीचर से उन्होंने पूछा कि ये कैसी बेतवज्जोही है कि उस एक शेर को भी उस बच्चे ने सही नहीं पढ़ा। ऐसे मुदर्रिस से, उस्ताद से बासपुरस होना चाहिए। पढ़ना तो ये चाहिए था कि वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, लेकिन उसने वाला के बजाय वाले पढ़ा। उस तालिबे इल्म को वक्फे के बाद उस्ताद ने पूछा कि अहमद बेटा बताओ, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम क्या, हमारे पैगंबर का नाम क्या? तालिबे इल्म खामोश रहा। दूसरी मर्तबा पूछा, तीसरी मर्तबा पूछा, खामोश। उस्ताद ने तंबीह की, इतनी छोटी बात तुम नहीं बता सकते। उसके बाद वो लड़का वुजू करके आया। आने के बाद उस्ताद ने जब पूछा तो उसने कहा कि मेरे पैगंबर मुसलमानों के हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि। उस्ताद ने पूछा कि बेटे तुमने नहीं बताया। उस लड़के ने कहा, तालिब इल्म ने, कि मेरे अब्बू ने यह हिदायत दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब नाम ले तो बावुजू नाम, वुजू करके नाम, बगैर वुजू के नाम। मेरे अब्बू ने मुझे नसीहत की कि कभी हुजूर के बारे में वाला का लफ्ज इस्तेमाल न। तो हाज़रीन मुहतरम, ये दरअसल वालिदैन की तरबियत का नतीजा है कि अपनी औलाद की दीनी खुतूत पर उनकी तरबियत की जाए, उनको दीनदार बनाया जाए। आज हमारे मुल्क का जो निसाब है, वो जानते हैं आप कि ये अंग्रेजों का बनाया हुआ निसाब है। आज संघ परिवार फिस्ताई ताकतें कलीदी ओहदों पर बैठे हुए हैं और इस पूरे निसाब को भिगवा रंग दे रहे हैं। इस्लाम दुश्मन ताकतें सरगर्मी अमल है। उनकी कोशिश ये है कि दीन से मुसलमानों को बरगश्ता किया जाए। इन हालात में हमारे मदारिस जो काम कर रहे हैं, ये इंसानियत की तालीम देते हैं। आपने कभी नहीं सुना होगा कि मदारिस के अंदर, दीनी जामियात के अंदर कभी बच्चों ने एहतजाज किया, किसी प्रोफेसर की पिटाई की हो, किसी यूनिवर्सिटी के असातिज़ा जिस तरह हमला किया जाता है। हमारे दीनी जामियात के अंदर कभी आपने नहीं सुना होगा कि किसी तालिब इल्म ने ऐसा स्ट्राइक किया या इंसानियत का दर्द दिया जाता है। बड़े की तकरीम सिखाई जाती है, छोटों के साथ शफकत का मामला करने का दर्द दिया जाता है।
یہاں انسانیت کی تعلیم دی جاتی ہے۔ بہرحال باتیں بہت کچھ ہیں، ہمیں علماء کرام سے سننا ہے۔ آج جامعۃ الصفا 11-12 سال کی اس مختصر سی مدت میں جس تیزی کے ساتھ دینی تعلیمی خدمت انجام دے رہا ہے اور بہترین انداز میں امت کو علماء فراہم کر رہا ہے، اچھے حفاظ تیار کر رہا ہے، بڑی خوشی کی بات، اتنے قلیل عرصے میں 90 حفاظ تیار ہو۔ یہ ہمارے ضلع کے مدارس میں، ایک دینی مدارس میں سمجھیے ایک تجدیدی کارنامہ ہے، ایک نشاط ثانیہ ہے۔ مدارس کو اس سے جلا ملتی ہے، قوت